ब्रेक के बाद फिर आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं कश्मीर न्यूज। गांदरबल में महकमा समाजी बहबूद और जिला इंतजामिया ने मिशन शक्ति और वन स्टॉप सेंटर के इश्तराक से इंसदाद मंशियात के आलमी दिन के मौके पर एक प्रोग्राम मुनक्किद किया। इस तकरीब में ड्रग कंट्रोलर गांदरबल नगीना अख्तर के अलावा ड्रग डिपार्टमेंट और जिले इंतजामिया के दीगर अफसरान ने शिरकत की। तकरीब में मुख्तलिफ स्कूलों के तलबा ने भी शिरकत की। मुकर्रिरीन ने फार्मेसियों पर जोर दिया कि वो नुस्खे के बगैर अद्वियात फरोख्त न करें और इनसे मुतालिक हुकूमती हिदायत पर अमल करें। बच्चों ने इस मुहिम का हिस्सा बनने पर खुशी का इजहार किया और माशरे में मंशियात के इस्तेमाल के बारे में शऊर उजागर करने की कोशिशों को सराहा। हुआ, इससे हमारे बहुत सारे फायदे हैं। बच्चों को पता चला कि ड्रग से दूर रहना चाहिए ताकि हमारा जो सेहत है वो ठीक रहे। एंड बच्चों को यही कहते हैं कि सपोर्ट्स की तरफ ध्यान दीजिए ताकि हम ड्रग से अवॉइड रहे। 26 जून ये दिन मनाएंगे अगेंस्ट ड्रग अब्यूज एंड इलिसिट ट्रैफिकिंग। तो हम इसी जमीन में हम यहाँ पर सारे लोग जमा हुए हैं, जिसमें हमारे बच्चे सारे इस डिस्ट्रिक्ट के यहाँ जमा हुए थे और हमारे सारी एसोसिएशन, ड्रग एसोसिएशन, रिटेलर्स, होलसेलर्स, जिनको हमको अवेयरनेस यहाँ पे मिली, जो हम करते ही आ रहे हैं। पिछले दिनों भी हमने 15 जून को अवेयरनेस प्रोग्राम एक किया और आज 26 जून को हमने ये इनके साथ तय किया कि जो भी हमें डायरेक्शंस दी हुई है फ्रॉम हायर अथॉरिटी, जैसे कंट्रोलर साहिबा, जो हमेशा इस चीज को। कश्मीर में तिब्बी माहिरीन मंशियात की लत पर काबू पाने के लिए मजहबी रहनुमाओं की मदद मांग रहे हैं। डी एडिक्शन सेंटर SMHS श्रीनगर ने आज इमामों और दीगर मजहबी रहनुमाओं को बुलाया और कश्मीर में मंशियात की लत के फैलाव को रोकने के लिए इनसे मदद तलब की। तिब्बी माहिरीन ने मजहबी रहनुमाओं पर जोर दिया कि वो मंशियात में मुलविस मुतासरीन की मदद करें, कि वो आगे आएं और तिब्बी मदद हासिल करें ताकि वहाँ इस बुरी लत से निकल सके। वो डिप्टी कमिश्नर श्रीनगर अमजद मोहम्मद एजाज असद ने अपने खिताब में कहा कि कश्मीर में बढ़ते हुए जराइम का बराह रास्त ताल्लुक मंशियात की लत से है। आपने क्या ये तसव्वुर किया है कि पेरेंट्स किसी के वालिदैन आके बच्चे को हवालात में, थाने में, जेल में भेजना चाहते हैं? क्या वालिदैन की मोहब्बत, अपना अनकंडीशनल जो प्यार है अपने बच्चों के लिए, क्या वो ख़त्म हो गया है? ऐसा तो नहीं है। ये भी वो बचाव, इतनी डेस्परेशन और इतनी उनकी एफर्ट होती है कि किसी तरीके से इसका बचाव हो जाए। वो चाहते हैं कि थाने में जाएगा तो वहाँ सप्लाई नहीं इसको मिलेगी, दोस्तों से दूर रहेगा, लेकिन प्रॉब्लम का हल वो नहीं है। प्रॉब्लम का हल है एक मल्टी प्रॉन्ग्ड अप्रोच, जिसमें मेडिकल ट्रीटमेंट, कंसल्टेशन और जो एडमिनिस्ट्रेटिव एक्शन है, क्रिमिनल एक्शन अगेंस्ट ड्रग पेडलर्स, ये सारी चीज़ें जब एक साथ मिलकर आएंगी तो काम करेंगी, तभी हम इसमें कामयाब हो पाएंगे। गोल फिक्स ये है कि अगर आपको पता भी है कोई इसमें इन्वॉल्व है, आपके सामने सब में बैठा है, जैसे भी HOD सर ने कहा यहाँ पे कि कोई 5 नमाज भी पढ़ता होता तब भी इन्वॉल्व होता है। सो एज पर योर ऑडियंस वो आपके पहली सब में बैठा, आप जानते हैं, लेकिन आपको जब ट्रीट करना है तो ट्रीट ऐसे करें आप कि उसकी जो सेल्फ रेस्पेक्ट है वो मौजूद बाकी रहे और इलाज भी हो जाए। एक मैसेज वी कैन रीच अराउंड लैक्स हाउस होल्ड्स तक जा सकते हैं, बट इसका जो हमारा मकसद और लाइक मेजर कंपोनेंट जो हमारा ये है कि ये उलमाए किराम कैसे इस चीज़ को डील करें, अपने खिताब में हो, चाहे अपने दरगाहों में या फिर मसाजिद में, ये इस मौजू को कैसे ज़ेर बहस लाए। क्योंकि जहाँ तक हमने एक सर्वे किया है कि उलमाए किराम, मैं सबकी बात नहीं करूँगा, बट लार्जर जब हम कॉन्टेक्स्ट की बात करते हैं, उलमाए किराम इस चीज़ को जन्नत। पुंछ में इंसदाद मंशियात के आलमी दिन पर बाइक रैली का इनेकाद किया गया। जिला तरक्याती डिप्टी कमिश्नर और SSP ने झंडे दिखाकर रवाना किया। जिला इंतजामिया, महकमा समाजी बहबूद और महकमा तालीम की जानिब से मुश्तरका तौर पर रैली निकाली गई। ये रैली जिले के मुख्तलिफ इलाकों से लोगों को मंशियात के नुकसानात के बारे में आगाह करते हुए इख्तिताम पजीर हुई। इंसदाद मंशियात के आलमी दिन के मौके पर कुपवाड़ा पुलिस ने जिला भर में तकरीबात का इनेकाद किया। पुलिस स्टेशन कुपवाड़ा में SSP कुपवाड़ा युगल मिन्हास ने नौजवानों पर मंशियात से दूर रहने पर जोर दिया और अपना बेहतरीन मुस्तकबिल तलाश करने की तलकीन की। तकरीब में एडिशनल SP कुपवाड़ा, DSP SH कुपवाड़ा के अलावा नौजवानों की एक बड़ी तादाद ने शिरकत की। जिले में दस्तखती मुहिम चलाई गई और मंशियात से दूर रहने का अहद कराया गया। मंशियात की लत छोड़ने वाले कई नौजवान भी प्रोग्राम में शरीक रहे। इवेंट्स देखे होंगे, स्कूल्स ने भी कोई रैलीज़ निकाली, कई और भी बड़े इदारों में जो है इस तरीके के प्रोग्राम जो हैं वो किए जा रहे हैं।
اور مجھے لگتا ہے کہ ہم سب کو سبھی اسٹیک ہولڈرس ہیں سماج کو اچھا بنانے کے لیے، جیسے ہم اور بھی جو ڈیولپمنٹل ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں اگر ادھر بھی ہم سبھی لوگ مل کے کام کرتے ہیں اور اپنی بہبودی کے لیے کام کرتے ہیں تو مجھے لگتا ہے کہ اس وبا کو مٹانے کے لیے بھی ہم سب کو، چاہے وہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں یا دوسرے جتنے بھی پہلو ہیں سماج کے، چاہے وہ میجسٹریٹس ہیں، چاہے وہ کورٹس ہیں، چاہے وہ وکلا حضرات ہیں، میڈیا فریٹرنٹی ہے، سب کو مل کے اس کو کام کرنے کی ضرورت ہے تاکہ اور کمشنر سیکرٹری محکمہ سوشل ویلفیئر شیتل نندا نے کہا ہے کہ ریاست کے ہر ایک ضلع میں جلد ہی ڈرگ ڈی ایڈکشن سینٹروں کا قیام عمل میں لایا جا رہا ہے تاکہ متاثرہ نوجوانوں کی بازآباد کاری کو یقینی بنایا جا سکے۔ کولگام کے منی سیکریٹریٹ میں انٹرنیشنل ڈے اگینسٹ ڈرگ ابیوز کے حوالے سے سیمینار منعقد کیا گیا۔ اس پروگرام میں ڈی سی کولگام کے علاوہ متعلقہ محکموں کے افسران نے شرکت کی، ڈرگز کے نقصانات کی جانکاری دی، ریلی کا اہتمام کیا گیا۔ یہ دن صرف ایک شروعات ہے، ایک سسٹینڈ کیمپین ہم چلانا چاہتے ہیں پورے یو ٹی میں، ساری گورنمنٹ، سارے ڈپارٹمنٹس ایک ساتھ مل کے کمیونٹی کو ساتھ لے کے ایک سسٹینڈ کیمپین چلانا چاہتے ہیں اس ایول کے اگینسٹ جس کو ہم ڈرگز کہتے ہیں۔ کوشش یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ بچے پہلے ہی سمجھیں، اس کے بارے میں بات کی جائے، پیرنٹس بھی پہلے ہی سمجھیں اور اس سے پہلے کہ ہمارا بچہ اس میں جائے اس کو روکا جا سکے۔ ہاں اگر کوئی گاڈ فوربڈ کوئی بچہ ڈرگ ابیوز کرنے ہی لگ گیا ہے تو اس کے لیے بھی ہمارے پاس ساری فیسلٹیز اویلیبل ہیں، ہیلپ لائنز ہیں۔ اور منشیات کے استعمال اور غیر قانونی اسمگلنگ کے خلاف بین الاقوامی دن کے موقع پر گورنمنٹ ڈگری کالج پاٹن میں بارہمولہ پولیس کی جانب سے ایک پروگرام منعقد کیا گیا۔ اس پروگرام میں ڈی آئی جی نارتھ رینج وویک گپتا، ایس ایس پی بارہمولہ امود ناگپوری، 29 RR کے کمانڈنگ افسر کرنل بینرجی، ڈگری کالج پاٹن کے پرنسپل اور دیگر اعلیٰ افسران نے شرکت کی۔ پروگرام میں کالج اور اسکولی بچوں نے بھی حصہ لیا۔ مختلف ماہرین نے خطاب کیا۔ ڈی آئی جی نارتھ رینج اور ایس ایس پی بارہمولہ امود ناگپوری نے عوام پر زور دیا کہ وہ منشیات کے بڑھتے رجحان کو ختم کرنے میں پولیس کا تعاون دیں اور ساتھ ہی ساتھ اپنا بھی رول ادا کریں۔ اس دن کی اہمیت یہ ہے کہ یہ جو منشیات کی لت اور بیماری ہمارے سماج میں پھیل رہی ہے اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے، اس کے خلاف ایک مہم چھیڑنے کے لیے اور اس کے خلاف جو عوام کی ایک آگاڑی ہے اس کو پرزور کر کے لوگوں کے سامنے پیش کرنے کے لیے یہ دن آج پورے وشو بھر میں منایا جا رہا ہے۔ تمام ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس جو ضلع میں ہے ان کے اگل بگل میں جو دکان انٹرنیشنل ڈے اگینسٹ ڈرگ ابیوز اینڈ ایلیسٹ ٹریفکنگ کے موقع پر کلچرل ایجوکیشن ونگ سی ای او آفس کپواڑہ آئی جی نے چیف منسٹر ماڈل ہائر سیکنڈری اسکول کپواڑہ کے اشتراک سے ڈی سی آفس کمپلیکس کپواڑہ سے جی ڈی سی کپواڑہ تک سائیکل ریس کا انعقاد کیا۔ ریس کو چیف ایجوکیشن آفیسر کپواڑہ اور پرنسپل BHSS کپواڑہ نے جھنڈے دکھا کر روانہ کیا۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے چیف ایجوکیشن آفیسر کپواڑہ نے اس دن کی اہمیت پر روشنی ڈالی اور نوجوانوں میں بڑھتی ہوئی لعنت سے نمٹنے کے لیے بیداری پر زور دیا۔ دوڑ کے اختتام پر محمد عباس چوپان، ملک عدنان اور BHSS کپواڑہ کے ملک مسرین نے بالترتیب پہلی، دوسری اور تیسری پوزیشن حاصل کی۔ انسداد منشیات کے عالمی دن کے موقع پر کانفرنس ہال بانڈی پورہ میں ایک تقریب منعقد ہوئی۔ ڈرگ ڈی ایڈکشن سینٹر بانڈی پورہ کی جانب سے ضلع انتظامیہ اور محکمہ سوشل ویلفیئر کے اشتراک سے منعقد اس تقریب کی صدارت ڈی سی بانڈی پورہ ڈاکٹر اویس احمد نے کی۔ تقریب میں اسکولی بچوں کی ایک بڑی تعداد نے شرکت کی۔ تقریب کے دوران شرکاء کو منشیات سے دور رہنے کا حلف بھی دلایا گیا، جس میں کہ ہمارے جو ڈرگ پیڈلرز ہیں ان کو پکڑا جانا ہے۔ اس پہ بھی ڈسٹرکٹ پولیس نے کافی اچھا کام کیا ہے اور ابھی آپ نے دیکھا ہوگا کئی بڑے بڑے کارٹلز ہیں جو یہاں پہ جن کو پکڑا گیا ہے اور کچھ ہماری پراپرٹیز بھی ہیں جو یہاں پہ سیل کی گئی ہیں اس طرح کے ڈرگ پیڈلرز کی، تو وہ بھی بہت سختی سے اس پہ کارروائی کی جا رہی ہے اگر کوئی بھی اس میں ملوث پایا جاتا ہے ڈرگ ٹریفکنگ میں۔ تو یہ 3 ایسپیکٹ ہیں جس پہ کام کیا جا رہا ہے اور کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ خود جو یوتھ ہے وہ اس میں بڑھ چڑھ کے سامنے آئے اور اس چیز کا عہد کریں کہ ایک تو دنیا بھر میں آج منشیات کے استعمال پر غیر قانونی اسمگلنگ کے خلاف عالمی دن منایا گیا۔ اس موقع پر اینٹی نارکوٹکس ٹاسک فورس جموں و کشمیر پولیس نے کشمیر روڈ سیفٹی فاؤنڈیشن کے اشتراک سے پولو ویو سری نگر میں ایک آگاہی پروگرام اور ڈرگ فری ریلی کا انعقاد کیا۔ تقریب میں طلباء اور عہدیداروں اور مقامی لوگوں نے شرکت کی۔ ایس ایس پی اینٹی نارکوٹکس ٹاسک فورس راج کمار نے کہا کہ ہم مل کر منشیات کی لعنت کو روک سکتے ہیں۔ اس طرح کے بیداری پروگرام معاشرے کے لیے اہم ہیں۔ نوجوانوں میں فٹنس کے کلچر کو فروغ دینے کے لیے ڈیمانسٹریشن آف
कैलिस्थेनिक्स एंड मार्शल आर्ट्स का लाइव मुजाहरा किया गया। मंशियात से पाक रैली निकाली गई जो पोलो व्यू मार्केट से प्रेस कॉलोनी श्रीनगर तक निकाली गई। ये जो रैली ऑर्गेनाइज की है इसका मकसद यही है कि पब्लिक को अवेयर किया जाए कि वो ड्रग्स से दूर रहे। ख़ास करके जो टीनेजर हैं उनके पेरेंट्स से हमारी ये अपील रहेगी कि वो अपने बच्चों को अवेयर करें ताकि वो इस ड्रग के चक्कर से दूर रहें। दूसरा जो जनरल सोसाइटी है उससे हमारी ये अपील है कि जो पेडलिंग करते हैं आपके इलाके में, आपको लगता है कि ड्रग्स बेचता है, उसके बारे में खुल के आगे आइए, हमें इन्फॉर्म करें। और वहीं जिला पुलिस लेह ने इंटरनेशनल डे अगेंस्ट ड्रग अब्यूज़ मनाया। मंशियात से मुस्तकिल इससे मुतालिक जितने भी मसाइल हैं उनके बारे में बेदारी पैदा करने और सेहत और मुआशरे पर इसके असरात से निपटने के लिए ताउन हासिल करने के लिए एलिजर जॉल्टन मेमोरियल कॉलेज लेह में नशा मुफ्त भारत अभियान के तहत इसी प्रोग्राम को बनाया गया। प्रोग्राम में चेयरमैन CEC LAHDC लेह मेहमान खुसूसी रहे, जबकि शेख जुनैद महमूद DIG लद्दाख मेहमान एजाजी रहे। मंशियात की लत के असरात जिस्मानी और जहनी दोनों तरह के पड़ते हैं। इन्होंने माशरे को मंशियात से पाक और सेहतमंद माशरा बनाने के लिए नशा आवर अशिया से दूर रहने पर जोर दिया। इस मौके पर तलबा के लिए तकरीरी मुकाबले भी मुनक़िद किए गए।